हेडलाइंस आपने जानी। यहाँ पर आपको बताएं कि कमिश्नर कराची ने गुल प्लाजा में आग लगने की हतमी तहकीकाती रिपोर्ट तैयार कर ली है। कमिश्नर रिपोर्ट वजीर आला सिंध को पेश करेंगे। जराये का कहना है रिपोर्ट में आग लगने की वजूहात, आग बुझाने समेत रेस्क्यू तफसीलात, मुतासरीन, ऐनी शाहिदीन और रेस्क्यू हुकाम से मुतालिक हासिल मालूमात दर्ज हैं। रिपोर्ट के मुताबिक गुल प्लाजा में रात 10:15 पर आग लगी। फायर ब्रिगेड को 10:26 पर इत्तला मिली। पहला फायर टेंडर 11 मिनट में 10:37 पर गुल प्लाजा पहुंचा। डीसी साउथ 10:30 बजे गुल प्लाजा पहुंचे। आग ग्राउंड फ्लोर पर फूलों की दुकान में बच्चे के हाथों लगी। आग तेजी से फैली और एयर कंडीशन के डक्ट्स की तरफ फैली। आग लगने से 79 अमवात हुई हैं। ज्यादातर अमवात गुल प्लाजा के मेजोनाइन फ्लोर पर हुई। इसी रिपोर्ट पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त हमारे नुमाइंदे नजीर शाह मौजूद हैं। नजीर, बताएगा बच्चे के हाथों आग लगी, तहकीकाती हतमी रिपोर्ट में ये सामने आया है, क्या तफसीलात हैं इस हवाले से आपके पास? बिल्कुल, देखें जिस वक्त ये आग लगी थी उसके बाद से मुख्तलिफ जो कमेटियां, तहकीकाती कमेटी और इन्वेस्टिगेशन टीमें, उनकी जानिब से बाकायदा इस बात पर तहकीकात की जा रही थी कि आग आखिर लगी कैसे। तो 24 तारीख को जिस वक्त हम स्पॉट पर मौजूद थे तो पुलिस उस वक्त एक छोटा बच्चा जिसकी उम्र 10 से 12 साल होगी उसको लेकर आई। सख्त हिफाजती तहवील में ये बच्चा था और इसके साथ जो डीएसपी और दीगर पुलिस एहलकार भी मौजूद थे। सबसे पहले जो ये मेन गेट के रास्ते से उसको अंदर लेकर गए, मुख्तलिफ दुकानों में उसको सर्च करवाते रहे, फिर वापस आए। नीचे का जो हिस्सा था पूरा उसको सर्च करवाया। जब हमने पुलिस से जानने की कोशिश की तो पुलिस की जानिब से हमें अनऑफिशियली तौर पर यह बताया गया था कि ये वो बच्चा है जिस दुकान में आग लगी थी, और उस आग लगने की वजूहात जो पुलिस ने हमें बताई थी वो फौरी तौर पर हम इसलिए नहीं बता सके थे कि पुलिस ने इस चीज की हमें बाकायदा तस्दीक शुदा चीज नहीं बताई थी, कि जिसमें उन्होंने बताया कि एक मुसद्दिका बाद पुलिस की जानिब से हमें अनऑफिशियल बताया गया था। उनका कहना था कि जो बच्चों की आर्टिफिशियल फ्लावर की जो उसके वालिद की दुकान थी तो उसके अंदर ये बच्चा मौजूद था और ये उधर एक और बच्चे के साथ खेल रहा था और लाइटर उनके हाथ में था या माचिस थी, और जैसे ही वो आर्टिफिशियल फूलों में ये आग लगी है तो ये घबरा गए और बजाय उसको बुझाने के उन फूलों को ये बाहर फेंकने लगे। लेकिन वो आग अचानक से फैली और जो ऊपर एसी के डक्ट्स थे उसके अंदर से वो होती हुई बहुत तेजी से उसने ट्रैवल किया है, और ट्रैवल करते हुए फिर वो उसने न सिर्फ कई दुकानों बल्कि कई जानों को भी ले लिया। पुलिस उस मासूम बच्चे को जो साथ था उसको अपने साथ लेकर बीटीसी के ऑफिस में, जहां पर डिप्टी कमिश्नर साउथ जावेद नबी खोसा, एसएसपी सिटी आरिफ अजीज, इसके अलावा वहां पर रेस्क्यू 1112 के जो सीओओ हैं डॉक्टर आबिद जलाल शेख वो और दीगर हुकाम मौजूद थे जो बच्चे का बयान भी ले रहे थे। तमाम चीजें वहां पर देखी जा रही थी और फिर उसके बाद जाकर आखिर ये मुफस्सिल रिपोर्ट अब सामने आई जिसमें बताया गया है कि किस तरीके से जो मुहर्रिकात इस आग के थे क्या, क्योंकि इस पर मुख्तलिफ पहलुओं से काम किया जा रहा था। इसके अंदर तकरीब कारी का पहलू भी तलाश किया जा रहा था। सीटीडी ने भी यहाँ का विजिट किया था, जो स्पेशल ब्रांच थी वो भी यहाँ पर आई थी, जो बम डिस्पोजल स्क्वाड की टीम है वो भी आई थी। उन्होंने यहाँ का मटेरियल यहाँ के दुकानों से जो उनको मवाद मिला वो भी लेबॉर्ट्री केमिकल के लिए भिजवाया गया था। अब तक 27 लोग ऐसे हैं जिनकी डीएनए और दीगर तरीकों से जो है शनाख्त हो चुकी है, जबकि जो दीगर बाकियात और औज़ा जो लैब में भेजे गए थे तो मरहलवार उनकी भी सिलसिला जारी है कि जांबाग होने वाला कौन था। ठीक है, उनका सिलसिला भी जारी है। नजीर शाह इस हवाले से हमें बता रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। और सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर अली खुशीदी साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनसे बात कर लेते हैं। बहुत शुक्रिया अली साहब वक्त देने के लिए। ये जो तहकीकाती रिपोर्ट आई है हतमी, इसमें बराह रास्त तो किसी को जिम्मेदार नहीं ठहराया गया, लेकिन ये बताया गया है कि एक बच्चे से खेलते हुए ये आग लगी फूलों की दुकान में जो फैलती गई। बताइएगा इसके बाद भी क्या आप जुडिशल कमीशन के कयाम का मुतालबा अपना रखेंगे? बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो, और आप खुद आपके ये जो अभी नुमाइंदे ने तमाम डिटेल्स बताई हैं, मुझे सुन के तो हैरानी ये हो रही है कि इतने बड़े साने में, कौमी साने जिसमें 80 से ज्यादा अमवात हो गई थी, इन्होंने जो इंक्वायरी की है और इंक्वायरी की जो डिटेल्स हैं वो ऐसा लग रहा है कि मतलब मजाक है कि एक बच्चे के फ्लावर शॉप में आग लगती है, बच्चे की वजह से कुछ इंसिडेंट हो जाता है और वो कोई 7-8 मिनट में ये आग जो है वो पूरे 4 फ्लोर को जो है वो नेस्तो नाबूद कर देती है। देखें, इस पहले दिन से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से जो डिमांड की जा रही थी वो थी इंडिपेंडेंट जुडिशल इंक्वायरी की। अच्छा, वो क्यों की जा रही थी? वो इसलिए की जा रही थी
کہ کم از کم ہمیں محرکات کا پتہ لگ سکے، وجوہات کا پتہ لگ سکے، اور پھر کن کن اداروں کی کوتاہی ہے کہ جس کوتاہی کی وجہ سے اس آگ پر قابو نہیں پایا جا سکا 2 دن تک. یہ وہ سارے عوامل ہیں. اور پھر ریسکیو کا عملہ کہاں تھا؟ ریسکیو میں بھائی دیکھیں نا، جتنا بھی کام حکومت کی جانب سے اس سانحے کے بعد کیا گیا وہ یہ کیا گیا، میں اس کو اگر ون لائنر کروں کہ بھائی فائر ٹینڈرز آ گئے اور پانی پھینکے جا رہے ہیں اور آگ بجھانے ریسکیو کا تو کوئی عمل حکومت کی جانب سے نظر ہی نہیں آیا. بھائی ہو سکتا تھا نا کہ آپ دروازے توڑ دیتے، لوگوں کو نکال لیتے. ریسکیو کے عملہ ہوتا کس لیے ہے؟ ریسکیو کا ڈپارٹمنٹ رکھا ہوا کیوں ہے؟ تو یہ وہ سارے سوالات ہیں چھپتے ہوئے کہ ہمیں پتہ تو ہونا چاہیے کہ 80 سے زائد جو اموات ہوئی ہے اس میں کن لوگوں کو بچایا جا سکتا تھا. کیا عمل کر لیا جاتا تو شاید جانیں بچ سکتی تھی، مالی املاک بچ سکتے تھے. اور ایک ایسی آگ لگی ہے کہ 2 دن تک لگتی رہے، کوئی ایک دکان نہیں بچی. اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ شائبہ ہے کہ شاید جب تک پورا جل کے برباد نہ ہو جائے گل پلازا تب تک کچھ کرنا نہیں ہے. تو یہ وہ سارے سوالات ہیں جو صرف میں یا میری جماعت نہیں کر رہی ہے، ایک عام شہری کر رہا ہے. پاکستان کی 25 کروڑ عوام کر رہی ہے، سندھ کا باسی کر رہا ہے، کراچی کا شہری کر رہا ہے. یہی وہ بنیادی نقطہ تھا جس نقطے کی بنیاد پر ہم نے ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ کیا تھا، تاکہ ہمیں پتہ لگ سکے کہ اگر فائر ٹینڈرز آئے، ٹائملی آئے تو پانی نہیں تھا. یہ بھی بات ہوئی، 50 منٹ گزر گئے، رپورٹ کچھ اور بتا رہی ہے. تو جو حقائق ہیں اور جو رپورٹس میں چیزیں لکھی ہوئی ہیں اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. اور پھر دوسری بات، بھائی جس شخص کو انڈر انویسٹیگیشن ہونا چاہیے، بھائی سب سے پہلے تو جو فائر سیفٹی آڈٹ ہو گیا تھا اس میں عمل درآمد اس بلڈنگ میں کیوں نہیں ہوا؟ سوال تو یہ بنتا ہے. کس کی غلطی تھی؟ انتظامیہ کی غلطی تھی، جو مقامی جو گل پلازا کی انتظامیہ ان کی غلطی تھی. یہ سب وہ سوالات ہیں جس کے جوابات دینا ایک جوڈیشل انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن ہی لے سکتا ہے نا. یہاں تو جن لوگوں کو ذمہ داری ٹھہرانی تھی انہی کو جو ہے وہ انکوائری کمیٹی کا سربراہ بنا کے جو ہے وہ انکوائری کمیٹی کر دی گئی. تو ایسی کمیٹی کو میں ون لائنر بتاؤں تو کیٹیگوریکلی ریجیکٹ کرتے ہیں، ایسی انویسٹیگیشن کو، ایسی انکوائری کو. یہی وہ بنیادی وجہ ہے. اس میں تو کچھ بھی نہیں کلیئر ہو رہا نا، کہ بھئی آپ کا بھی موقف ٹھیک ہے، حکومت بھی صحیح کام کر رہی ہے. یہ والی چیزیں اب چل نہیں سکتی ہیں. یہ کوئی نارمل کوئی سڑک کا مسئلہ نہیں ہے کہ جہاں سڑک بنائی اور ٹوٹ گئی اور اس پہ سوالات اٹھ رہی ہیں. کوئی ایسا پروجیکٹ نہیں ہے. یہاں لوگوں کی جانیں چلی گئی ہیں، 80 سے زائد اموات ہو چکی ہے. اور اموات میں اس سے بڑا سانیہ یہ ہے کہ جو لواحقین ہیں ان کو ان کے پیاروں کے باقیات تک نہیں ملے ابھی تک. بالکل، ان کے لواحقین کو ان کو باقیات تک نہیں ملے. علی خورشیدی صاحب کا یہی کہنا تھا کہ وہ اس رپورٹ سے مطمئن نہیں ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اتنے بڑے سانحے میں انکوائری میں مذاق کیا گیا ہے اور جوڈیشل کمیشن سے سانحے کے محرکات کا پتہ چل سکے گا. فائر ٹینڈر صرف پانی پھینکتے رہے اور ریسکیو کا کوئی عمل نہیں آیا. اسی پر مزید بات کریں گے. منعم ظفر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ منعم صاحب وقت دینے کے لیے. یہ جو کمشنر کی جانب سے رپورٹ جاری کی گئی ہے، آپ کیا کہیں گے؟ مطمئن ہے اس رپورٹ سے؟ دیکھیں جی، کمشنر صاحب کے تو ہم پہلے ہی بات کر رہے تھے کہ کمشنر کراچی کی زیر سرپرستی، زیر صدارت یہ کمیٹی بننا ہی نہیں چاہیے تھی. وہ تو خود ریسپانسبل ہیں ان سارے چیزوں کا. وہ جواب دیں کہ 1122 کہاں تھا، وہ جواب دیں این ڈی اے میں کہاں تھی، پی ڈی اے میں کہاں تھی. ان سارے چیزوں کو سب کو آن بورڈ لینا ریسپانسبلٹی کس کی ہے؟ کمشنر صاحب کی ریسپانسبلٹی ہے. بجائے اس کے کہ اپنی ذمہ داری کو جو ہے وہ ادا کرتے، یہ صرف جو ہے وہ یہ کہہ کے جو ہے وہ اپنی جان چھڑا لینا تو کہ یہ رپورٹ جو ہے وہ ایک بچے نے کی وجہ سے آگ لگ گئی تھی، یہ کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے. آپ بتائیں نا کہ ابھی بھی صورتحال یہ ہے کہ 10 سے 11 لوگ ایسے ہیں کہ جو ابھی تک انتظار میں ہیں کہ کم از کم بھائی ہڈیاں تو دے دو ہمیں، باقیات دے دو ہمیں. آپ ان کے باقیات تو آپ نے دی نہیں ہے ابھی تک جو ہے وہ. اسی طرح جو ہے وہ لوگ جو ہے پہلے اس بات کے منتظر رہے کہ شاید ریسکیو ہو جائے گا. آپ کا ریسکیو تو یہ ہے کہ لوگ جب آگ بجھ جاتی ہے، جب آگ خود ہی بجھ جاتی ہے تو یہ ریسکیو ہو جاتا ہے کہ جناب ریسکیو ہو گیا، جناب آگ بجھا دی گئی ہے، یہ ریسکیو ہے. بھائی ریسکیو تو یہ ہے کہ لوگوں کی جانوں کو بچایا جائے. ریسکیو تو یہ ہے کہ آپ بر وقت گاڑیاں پہنچتی. ریسکیو تو یہ ہے کہ گاڑیوں میں پانی موجود ہوتا فائر ٹینڈر کے اندر. ریسکیو تو یہ ہے کہ فائر ٹینڈر کے اندر جو ہے وہ ڈیزل موجود ہوتا. ڈیزل تھا تو پانی موجود نہیں تھا، پانی تھا تو ڈیزل موجود نہیں تھا. پھر فائر بریگیڈ اور ٹینکر جہاں سے ٹینکر جنہوں نے مانگے تھے ان کے درمیان جو گفتگو ہوئی ہے وہ بھی آج اخبارات کے اندر موجود ہے. 90 منٹ بعد پہنچا ہے.
टैंकर 90 मिनट बाद पहुंचे हैं पानी के। मुनीम जफर साहब, ये वही तमाम बातें हैं जो अब से कुछ देर पहले अली खुर्शीदी साहब कह रहे थे, तो क्या आप भी एमक्यूएम की तरह यही मुतालबा रखेंगे कि इस पर जुडिशल कमीशन बनना चाहिए? देखिए जी, ये हमारा मुतालबा तो पहले दिन से है कि जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। और जिन लोगों की ये हुकूमत सिंध की, वजीर आला की, इसी तरह जो मेयर की जो नायली है, इनकी बदइंसानी है, और इन सारे इदारों के अंदर जो करप्शन फैली हुई है, करप्ट निजाम ने इन सारे इदारों को करप्ट कर दिया है। इसके नतीजे में कोई इदारा अपने करने का काम नहीं कर रहा। आप देखें 3.5 करोड़ की आबादी में जहाँ टेंडर ही सिर्फ जो है वो टोटल 42 टेंडर हैं जो वर्किंग हैं, और उन वर्किंग की भी सूरत हाल ये होती है कि जब जरूरत पड़ती है तो उसके अंदर कहीं पानी मौजूद नहीं होता, कहीं कुछ और मसाइल का सामना कर रहे होते हैं। इसी तरह आप देखें ना कि इनके पास वाटर बाउजर कितने मौजूद हैं, वाटर बाउजर भी इनके पास मौजूद नहीं थे कि कम से कम पानी की फिलिंग होती। बाकी चीजें देखें, बिल्डिंग कोड मौजूद है, बिल्डिंग कोड पे कितना अमल होता है, एग्जिट मौजूद नहीं है, वेंटिलेशन का कोई निजाम नहीं है, सायरन का कोई निजाम नहीं है, तो ब्रीथिंग सिस्टम मौजूद नहीं है कि जिसके लगाकर ब्रीथिंग का अंदर जा सके फायर जो है फाइटर। तो अब ये सारी चीजें मौजूद नहीं है। आग डाल दें एक बच्चे पर कि बच्चे ने आग लगाई, उसके नतीजे में पूरी आग फैल गई, तो भाई आपने क्या किया रेस्क्यू करने के लिए लोगों को? आपने तो कुछ भी नहीं किया। आप 4 दिन तक आग लगी रही, आप इस बात के मुंतजर रहे कि आग जो है वो बुझ जाएगी, तो मामला जो है वो आप कह देंगे जी रेस्क्यू का अमल हो गया। तो रेस्क्यू करना नहीं होता, लोगों को निकालना होता है, जिंदा इंसानों को बचाना होता है। आप देखें लाहौर के अंदर अभी आग लगी 19 मंजिला इमारत में, 200 लोग थे, 197 लोगों को बचा लिया गया, 3 डेथ हुई वहां, लेकिन 197 लोगों को बचाने वाले भी 1122 वाले थे। यहाँ तो कोई इदारा अपना काम ही नहीं कर रहा, सारे नायलों को भर्ती किया हुआ है, कोई मेरिट ही नहीं है। ये घोस्ट एम्प्लॉयज हैं जो पूरे शहर के इदारों के अंदर इस वक्त काबिज हैं, और इसमें एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी दोनों शामिल है। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुनीम जफर साहब, इस हवाले से आप हमसे बात